बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर लुबना शौकत, पीएचडी और पोस्ट डॉक मेरा ऑस्ट्रिया के शहर वियना से। आज मैं रिसर्च प्रपोज़ल राइटिंग से मुतालिक बात करूँगी। रिसर्च प्रपोज़ल उस वक्त लिखा जाता है जब तालिब इल्मों ने रिसर्च थीसिस करना होता है और अपना रिसर्च थीसिस लिखने के लिए स्टूडेंट्स ने एक टॉपिक सेलेक्ट करना होता है और उस टॉपिक से मुतालिक कुछ डिटेल्स हैं जो उन्हें एक आउटलाइन की सूरत में अपने सुपरवाइज़र को देनी होती हैं, ताकि उनका सुपरवाइज़र ये जान सके कि उनका स्टूडेंट जो है वो किस टॉपिक पर काम करना चाहता है, उस टॉपिक पर उनका स्टूडेंट क्यों काम करना चाहता है, उस काम को करने के लिए उस स्टूडेंट के गोल क्या हैं, यानी मकासद क्या हैं, और ये कि अगर वो किसी टॉपिक पे स्टूडेंट काम करना चाहता है तो उस टॉपिक की इम्पोर्टेंस क्या है। तो इससे मुतालिक जो है वो तालिब इल्म ने रिसर्च स्टार्ट करने से पहले एक प्रपोज़ल बना के, जिसको हम रिसर्च प्रपोज़ल कहते हैं, वो अपने सुपरवाइज़र को देना होता है। आज मैं रिसर्च प्रपोज़ल राइटिंग के बारे में बात करूँगी। बहुत सारे स्टूडेंट को ये मसला होता है, अगरचे कि वो रिसर्च को थ्योरेटिकल फॉर्म में पढ़ चुके होते हैं, लेकिन उन्हें ये मसला होता है कि वो किस तरीके से रिसर्च प्रपोज़ल को राइट करें। रिसर्च प्रपोज़ल की राइटिंग के कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं और एक परफेक्ट और एक वेल डिफाइंड और प्रिसाइज रिसर्च प्रपोज़ल किस तरीके से जो है वो लिखा जा सकता है। मेरी जितनी भी अब वीडियोज़ आएंगी, मैं कोशिश करूँगी कि इन वीडियोज़ के थ्रू स्टूडेंट्स को ये बता सकूँ कि रिसर्च प्रपोज़ल प्रिसाइज वे में, डिफाइंड अंदाज में और एक एक्यूरेट तरीके से किस अंदाज में लिखा जाता है, और इसके हर पार्ट को मैं फोकस करूँगी या हर कंपोनेंट को मैं फोकस करूँगी कि तालिब इल्म किस तरीके से लिख सकते हैं, और उनकी एग्जांपल्स भी दूँगी ताकि तालिब इल्मों के लिए रिसर्च प्रपोज़ल राइटिंग का प्रोसीजर जो है वो आसान हो सके। अब हम बात करते हैं, सबसे पहले डिफ़ाइन कर लें कि रिसर्च प्रपोज़ल क्या है। रिसर्च प्रपोज़ल एक फॉर्मल और स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट होता है जो कि हमारे रिसर्च वर्क के बारे में एक आउटलाइन प्रोवाइड करता है। एक फॉर्मल यानी हमें बाकायदा डिपार्टमेंट में उसको सबमिट करना होता है, और साथ में ये कि ये जो है वो बिल्कुल परफेक्ट होता है और स्ट्रक्चर्ड होता है, यानी सीक्वेंस के साथ, एक तरतीब के साथ होता है। और इसको हमने एक आउटलाइन की सूरत में स्ट्रक्चर्ड तरीके से अपने सुपरवाइज़र को देना होता है ताकि वो समझ सके कि हमने क्या काम करना है। तो इनिशियल स्टेज पे सबसे पहले मैं ब्रीफली रिसर्च प्रपोज़ल के कंपोनेंट्स आपको बताती हूँ। उसके बाद ये कि हर कंपोनेंट को मैं बताऊंगी कि आप उसको कैसे लिखेंगे, और लिखने के लिए एजुकेशनल सेटअप में आपको एग्जाम्पल भी दूंगी। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि रिसर्च प्रपोज़ल के लिए कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं। सबसे पहला कंपोनेंट जो है वो इंट्रोडक्शन है। इंट्रोडक्शन का मतलब ये होता है कि हमने अपने टॉपिक के बारे में कुछ बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन देनी है कि हम जिस टॉपिक पर काम करना चाह रहे हैं उसके लिए कितना काम पहले हो चुका है, या एक्चुअल में जो टॉपिक जिस पर हम काम करना चाहते हैं वो क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है, वो किस पर्सपेक्टिव में या किस बैकग्राउंड के साथ हमारे लिटरेचर में मौजूद है, और इस लिटरेचर के मुताबिक ये जो टॉपिक है ये कितना इम्पॉर्टेंट है, कितने ईयर्स पहले इसके ऊपर काम हो चुका है, और किस सीक्वेंस के साथ ये टॉपिक जो है वो रिसर्च वर्क के लिए या इसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो होती रही है। और ये हम लिटरेचर रिव्यू देंगे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। लिटरेचर रिव्यू यानी टॉपिक से मुतालिक बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर यानी हम टॉपिक को डिफाइन करके उसके बाद ईयर वाइज जब से इसका ओरिजिन हुआ है, इस टॉपिक के बारे में हमें मालूमात मिली हैं, उस वक्त से लेके ऑनवर्ड क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर ईयर वाइज, यानी फॉर एग्जांपल एक टॉपिक है जो हमने सेलेक्ट किया है और वो उसके बारे में जो हमें ओरिजिन मिला है या उसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन मिली है, जो कि हमने डाटा कलेक्ट किया है, लिटरेचर को रिव्यू किया है, तो हमें पता चला है कि 1960 से इस टॉपिक को जो है वो फोकस किया गया है, और उसके बाद ये कि इसके ऊपर रिसर्च हुई है, उसको तालीमी इदारों में इस्तेमाल किया गया है। तो हम 1960 से उसका ओरिजिन बताते हुए पहले उसको डिफ़ाइन करेंगे, फिर उसका ओरिजिन बताएंगे, उसके बाद 1970, 1975, 1980, इसको हम कहते हैं क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब ये कि किस तरतीब के साथ ईयर वाइज डाटा जो है वो मौजूद है, वो हम ब्रीफली इंट्रोडक्शन में जो हमारा रिसर्च प्रपोज़ल का पहला कंपोनेंट है उसमें ये सब कुछ हम ब्रीफली बताएंगे, मुख्तसरन बताएंगे, और फिर हम अपने टॉपिक तक आकर तमाम क्रोनोलॉजिकल स्टाइल या रिव्यू बताकर हम अपने टॉपिक को स्टेट करेंगे, हम अपने टॉपिक को बयान करेंगे। इसको हम कहेंगे स्टेटमेंट ऑफ रिसर्च टॉपिक और स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लम।
یعنی جو ہمارا ریسرچ پرابلم ہے جس پہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں اور ڈیٹا لینا چاہتے ہیں، ٹاپک کی ایک پرفیکٹ آؤٹ لائن ہم یہاں پہ دیں گے کہ اسی امپورٹنس کی وجہ سے اور اسی لٹریچر کی وجہ سے کہ ماضی جو پاسٹ میں اتنا لٹریچر موجود رہا ہے، اس کو اتنا فوکس کیا گیا ہے یا اس کو فوکس نہیں کیا گیا لیکن یہ امپورٹنٹ ہے اور اب ہمیں احساس ہو رہا ہے اس پہ کام ہونا چاہیے، تو ہم یہ بیان کرتے ہوئے یہاں پر ہم اپنے ٹاپک کی اسٹیٹمنٹ بیان کریں گے۔ اس کے بعد جو فورتھ پوائنٹ آتا ہے وہ ہے ریسرچ آبجیکٹیوز۔ ریسرچ آبجیکٹیوز یہ ہیں کہ ہم نے کیوں یہ ریسرچ کے لیے ٹاپک سلیکٹ کیا ہے اور ہم کس گول کے لیے ہم اس ٹاپک پر کام کرنا چاہتے ہیں، کون سے گول ہم اچیو کرنا چاہتے ہیں، ہمارا اس ٹاپک کو سلیکٹ کرنے کے لیے کیا مقصد ہے اور کون کون سے گول ہیں یا کون کون سے ہمارے آبجیکٹیو ہیں۔ جب ہم ریسرچ کریں گے تو ہم اس میں ان آبجیکٹیوز کو اچیو کریں گے یا ان گول کو اچیو کریں گے۔ وہ 3 بھی ہو سکتے ہیں، وہ 5 بھی ہو سکتے ہیں، وہ 7 بھی ہو سکتے ہیں۔ جتنے بھی گول ہم نے اس ریسرچ ورک میں اچیو کرنے ہیں یا جو آبجیکٹیو ہیں ہمارے اس ریسرچ ورک کو کرنے کے لیے، وہ سب کے سب ہم یہاں پر بیان کر دیں گے۔ اس کو ہم ریسرچ آبجیکٹیو کہتے ہیں۔ میں آگے جا کر ڈیٹیلڈ انداز میں بتاؤں گی کہ آپ ایک ریسرچ آبجیکٹیو کس طرح لکھ سکتے ہیں، آپ انٹروڈکشن کیسے لکھیں گے، لٹریچر ریویو کیسے لکھیں گے، ٹاپک کو کیسے اسٹیٹ کریں گے۔ ابھی میں جسٹ ایک بریف سمری دے رہی ہوں کہ کون کون سے کمپوننٹس موجود ہیں۔ اس کے بعد ہے ریسرچ میتھڈالوجی۔ یہاں پر ہم نے یہ بتانا ہے کہ اس ریسرچ کو کرنے کے لیے ہم کیا طریقہ کار کریں گے، یعنی جو ٹاپک ہم نے سلیکٹ کیا ہے اس ٹاپک پر ہم نے آبجیکٹیو بنا لیے ہیں کہ ہمارے یہ گولز ہیں جن کو ہم نے پورا کرنا ہے۔ اب یہ گول ہم کس طریقے سے پورے کریں گے، یہ بالکل اسی طرح ہے کہ اگر ہم نے کہیں ٹور پہ جانا ہے یا ہم نے کوئی کام پلان کرنا ہے تو سب یہ کہتے ہیں اچھا آپ یہ کام کرنا چاہتے ہیں تو کیوں کرنا چاہتے ہیں آپ یہ کام، وائی، آپ یہ کام کیوں کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد یہ کہ دوسرا سوال ہوتا ہے آپ یہ کام کیسے کریں گے، تو یہ بالکل ریسرچ میتھڈالوجی ہے کہ ہم یہ کام کیسے کریں گے، کون سا ہم ریسرچ کا پروسیس استعمال کریں گے۔ بہت ساری ریسرچ میتھڈالوجیز ہیں، میں نے اپنی پچھلی ویڈیوز میں جو میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہیں اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر، تو وہ بہت ساری ریسرچ میتھڈالوجیز بتائی بھی ہیں اور ان کو ڈیٹیل میں ایکسپلین بھی کیا ہے، جس میں جو ہے وہ ہسٹوریکل ریسرچ ہے، ڈسکرپٹیو ریسرچ ہے، ایکسپیریمنٹل ریسرچ ہے، ایکشن ریسرچ ہے، میں نے سب کو ایکسپلین کیا۔ تو ہمیں یہاں پر بتانا ہوگا کہ جو ہمارا ٹاپک ہے اس قسم کی نوعیت ہے، یہ ہمارے مقاصد ہیں جو ہم نے گین کرنے ہیں، تو ان مقاصد کو گین کرنے کے لیے جو ہماری پاپولیشن ہے جن سے ہم ڈیٹا لیں گے وہ اسکول کے اسٹوڈنٹس ہیں، یونیورسٹی یا کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں، وہ ہم بتائیں گے۔ ان اسٹوڈنٹ سے کس طریقہ کار سے ہم ڈیٹا لیں گے، ریسرچ کی کون سی میتھڈالوجی ہم یوز کریں گے، اور اس کے بعد یہ کہ اس میتھڈالوجی کے حساب سے جو اگلا پوائنٹ ہے اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا انالیسس، ہم جب کسی چیز پر کام کرتے ہیں اور ہم ڈیٹا لے لیتے ہیں، ہم انفارمیشن لے لیتے ہیں، فار ایگزامپل ہم نے کسی کا انٹرویو کیا ہے ریسرچ میتھڈالوجی کے ذریعے اور پاپولیشن کو سلیکٹ کر کے، تو اس انٹرویو میں جو ہمیں معلومات ملی ہیں، ہم نے کوسچنیئر فل کروایا، ہم نے سروے کیا، ہم نے آبزرویشن کیا، اب ان معلومات سے ہم کیسے نتیجہ نکالیں کہ ہمارے ٹاپک سے ریلیونٹ جو گول ہیں ان کے کیا نتیجے نکلے ہیں، ہم نے کیا مقصد حاصل کیا ہے، ہمارے گول جو ہیں ان کے مطابق ہمیں کیا ڈیٹا ملا ہے، تو اس کے لیے ہم اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا انالیسس جو ہے وہ یوز کرتے ہیں۔ میں آپ کو اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا انالیسس کے مختلف طریقے بتاؤں گی، بہت شارٹ کر کے، بہت بریفلی، کہ آپ کس طریقے سے ڈیٹا کو انالیسس جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اور اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا انالیسس کے لیے شارٹ اور بریف اوور ویو میں دوں گی، اور اگر آپ ڈیٹیل میں معلومات لینا چاہتے ہیں تو میں نے اور ڈاکٹر وحید نے ایک بک لکھی ہے اسٹیٹسٹکس ود کمفرٹ کے نام سے، تو اگر آپ چاہیں گے تو میں آپ کو وہ بک آپ جو ہے وہ آپ لے سکتے ہیں، اور اس میں ڈیٹیلڈ انداز میں انالیسس کا پروسیجر تھرو SPSS دیا گیا ہے۔ تو یہ جب ہم اسٹیٹسٹیکل انالیسس میں ڈیٹیل پر بات کروں گی تو وہاں پر میں آپ کو اس کے بارے میں سارا کچھ مزید بتاؤں گی۔ اس کے بعد ہے سگنیفیکینس آف دی اسٹڈی۔ ہم کوئی بھی کام کرنے جا رہے ہوں، ہم کوئی بھی ٹاپک سلیکٹ کریں ریسرچ کے لیے، تو ہم سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ یہ ٹاپک لے رہے ہیں تو اس ٹاپک کی امپورٹنس کیا ہے۔ جب آپ اس ٹاپک پر ریسرچ کر لیں گے، ڈیٹا کلیکٹ کر لیں گے، آپ کے مقاصد حاصل ہو جائیں گے، تو ان مقاصد سے ایجوکیشنل کمیونٹی کو کیا فائدہ ہوگا۔ آپ اتنا ٹائم اس کے اوپر لگا رہے ہیں، آپ ورک کر رہے ہیں، تو ایجوکیشنل کمیونٹی جو ہے اس کو کیا فائدہ، ان گول کے آپ جب ان گول کو اچیو کر لیں گے یا ان آبجیکٹیوز کو اچیو کر لیں گے تو کیا فائدہ ہوگا، تو اس کو ہم کہتے ہیں سگنیفیکینس آف دا اسٹڈی۔ ہم اس کے لیے سگنیفیکینس جو ہے وہ بتائیں گے کہ ہمارے ٹاپک کی ویلیو اس طرح ہے کہ اس پر جو ہے وہ بہت عرصے سے کام ہوتا رہا ہے اور اب مزید اس میں ایڈوانسمنٹ کی ضرورت ہے، یا اس پر پہلے کام نہیں ہوا لیکن اب معلوم ہوا ہے کہ یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے تو ہمیں اس پر کام کرنا چاہیے، تو ہم اس میں اپنی سگنیفیکینس بتائیں گے۔ آخر میں ہے ٹائم لائن۔
टाइम लाइन का सिलसिला ये होता है कि ज़रूरी नहीं है कि हर सुपरवाइज़र ये कहें कि आप हमें टाइम लाइन बना कर दें, यानी आप हमें एक पैटर्न बना के दें कि आप ये पहला चैप्टर कितने टाइम में लिखेंगे, उसके बाद ये कि दूसरे चैप्टर के लिए कितना टाइम लेंगे। ये फ़ायदा हो जाता है कि हमें ये कैलकुलेशंस हो जाती हैं कि इतने अरसे में हम अपना काम करेंगे और हम इतना टाइम बचाना भी होगा हमें, ताकि रिसर्च प्रपोज़ल को के मुताबिक काम करने के बाद हम जब रिसर्च को राइट अप के फॉर्मेट में ले जा सकें तो हम सुपरवाइज़र को अपने चैप्टर्स भिजवा सकें कि वो उसको पढ़ सके, उसको देख सके और हमें इंस्ट्रक्शंस दे सके। तो वैसे तो सुपरवाइज़र हर चैप्टर के हिसाब से जब टाइमलाइन में एक चैप्टर कंप्लीट होगा तो आप सुपरवाइज़र को सेंड करेंगे तो वो आपको चेक करके वापस भेजेंगे, लेकिन सारा थीसिस तभी फाइनलाइज होता है जब वो टोटली 5th चैप्टर तक लिख लिया जाता है और उसकी तमाम रिजल्ट्स जो हैं वो सामने आ जाते हैं। तो अच्छी बात होती है कि टाइमलाइन जो है वो दे दी जाए कि हर चैप्टर के लिहाज से आप टाइमलाइन दें कि मैंने इस पर ये काम करना है और इतनी टाइम में मैंने जो है वो सुपरवाइज़र को सेंड कर देना है। उसके बाद है रेफरेंसेस। हम अपने रिसर्च प्रपोज़ल में कहीं से भी कोई मटेरियल लेते हैं, कोई आइडिया लेते हैं, कोई डायरेक्ट जो है वो कोटेशन लेते हैं, तो उसके बारे में हमें हवाला देना होता है कि हमने ये मालूमात कहाँ से ली हैं और इसका रेफरेंस क्या है। और जब मैं इस पार्ट पर आऊँगी रेफरेंस के, तो मैं आपको बताऊँगी कि रेफरेंस देने के तरीके क्या होते हैं और कौन सा रेफरेंस कि आपको कहीं कहीं 2 लाइन्स हैं जो आते हैं डायरेक्ट ले सकते हैं किसी भी ऑथर की। उससे ज़्यादा मटेरियल होगा तो फिर उस सूरत में आपको वो मटेरियल किस तरीके से लिखना है, रेफरेंस कैसे देना है, जब ये पार्ट आएगा तो मैं आपको डिटेल से इसके बारे में बताऊँगी। तो ये था रिसर्च प्रपोज़ल कि रिसर्च प्रपोज़ल क्या है। थैंक यू वेरी मच।